स्पोर्ट्स बोर्ड की मैं समझता हूँ कि डिलेइंग टैक्टिक्स हैं कि इतने अरसे से ये मसला सॉल्व नहीं हो रहा, और दूसरी जानिब पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन है। क्या आप समझते हैं कि इन दोनों की लड़ाई में आप जैसा एथलीट या और ऐसे रिकॉर्ड होल्डर हैं, इवन मुझे ये पता है कि आपके छोटे भाई अंजला जो है वो भी चैंपियन है और वो भी इंटरनेशनली मेडल्स पाकिस्तान के लिए जीत चुके हैं, तो ये सब लोग क्यों पिस रहे हैं जो फेयर प्ले करते हैं और वो लोग अभी भी अपनी नौकरियों पे बड़ा जमान है? थोड़ा सा आप एक्सप्लेन करेंगे इसको? शाहिद भाई, मैं जो हमारी इंटरम कमेटी है उसमें मेरे वाले साहब के जो है कलीग्स भी हैं, दोस्त भी हैं, और बड़ा उनसे प्यार भी रहा हुआ है, और मुझे वो बड़ा प्यार भी करते हैं सब। लेकिन मैं टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैं बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड जवाब दूंगा। इंटरम कमेटी भी वही गलती कर रही है जो आप साहब की फेडरेशन ने की। वहाँ पे लड़के डोपिंग करके नेशनल्स खेल रहे हैं, और फिर इस तरह की इंटरम कमेटी और पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड का बैक पे खड़ा होना कोई फायदा नहीं। जब वहाँ पे भी डोपिंग होनी है, आपको मैं 3 बच्चों के नाम दे देता हूँ। आप शायद भाई उनके स्पोर्ट्स बोर्ड को कह के डोप करवा लें, और एक बच्चा तो बीच में ऑलरेडी जो है ना एक बार बैन हो गया था, ठीक बैन। है। फिर पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड ने उसे रिलीव दिया, उसे साल का बैन करके जो है ना फिर उसे जो है ना छोड़ दिया। तो अब वो बच्चा नेशनल चैंपियन हुआ है, हमें नजर आ रहा है, सिम्टम्स नजर आ रहे हैं कि ये बच्चा भी जो है डोप में है, और इसकी उम्र अभी 20 साल से ऊपर भी नहीं है। ये 17-18 साल का बच्चा है जो डोप कर रहा है, और अपनी हेल्थ को देखे बगैर मतलब जोश से कर रहा है बड़े, कि यार मैंने कुछ और एम भी बनाया हुआ, अल्लाह तवक्कल भी किया हुआ है। और आप ये इन बच्चों को समझने की जरूरत पड़ेगी। ये फेयर प्ले का मतलब क्या है? मतलब ये है कि आप किसी का हक मार रहे हैं। आप अगर यस। डोपिंग करके तगड़े होके नेशनल चैंपियन हो रहे हैं तो आप किसी और का हक मार रहे हैं। अगर वो नेचुरल तौर पे अगर वो तैयारी करके आया हुआ अगला बच्चा, तो आप उसका हक मार रहे हैं, आप चोरी कर रहे हैं, आप वो मेडल चोरी कर रहे हैं, आप उसका वो जो उसकी जो पोजीशन है वो चोरी कर रहे हैं। आप ना कि सिर्फ हमारे यहाँ पे गुनाहगार हो रहे हैं, आप अल्लाह के वहां पे भी गुनाहगार हो रहे हैं। तो फेयर प्ले ऐसा का ही है। मतलब ये है, इन बच्चों को कभी ये नहीं बताया गया कि फेयर प्ले का मतलब क्या है। फेयर प्ले बोल दिया जाता है, लेकिन ये नहीं बताया जाता कि फेयर प्ले क्या है। फेयर प्ले यही है कि अगर आप डोपिंग करके, आप किसी को ज्यादती करके, आप किसी की जगह पे आप अगर मेडल ले लेते हैं, आप जीत लेते हैं, उसकी प्लेस ले लेते हैं, तो वो एक गुनाह है। तो वो बच्चे जो हैं वो इस वक्त डोपिंग करके वो यही चीज कर रहे हैं। तो इसलिए मैं इंटरम कमेटी की बिल्कुल भी हिमायत नहीं करूंगा, और ना मैं उनका साथ दूंगा इस चीज में। क्योंकि जो अब शायद भाई जब एक लिस्ट आई थी ब्रिक गेम्स की, जो कि जहाँ पे पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड ने और इंटरम कमेटी ने मिलके खिलाड़ी भेजे, अब वहां पे मेरा नाम जो है सबसे एंड वाली लिस्ट में लिखा हुआ था उन्होंने। अब बाकी जो बच्चे थे उन्हें पता था कि ये जो बाकी बच्चे हैं जो जो हमने जिनका नाम ऊपर फर्स्ट सेकंड पे लिखा हुआ है, ये लोग डोप डोप में पॉजिटिव भी आ सकते हैं। और पाकिस्तान का मैं वो एथलीट हूँ जिसने कई जगह पे मेडल पाकिस्तान के लिए जीते हैं जो कि किसी ने नहीं लिए। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने मुझे बड़ी जगह से इज्जत नवाजी है। तो उस खिलाड़ी तो का नाम हकीकत सबसे आखिर में रखा गया था, आखिर में रखा गया था कि ये खिलाड़ी लास्ट प्रेफरेंस है, मतलब लास्ट ऑप्शन है कि अगर पूरी टीम गई तो इसको भी हम ले जाएंगे। तो मैंने वहां से भी जो है अपना नाम कटवा दिया था कि मैं मुझे टूर की कोई लालच नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, रही मेडल की बात, तो पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह वो मेडल मैंने जीते हैं जो कि पाकिस्तान के वेट लिफ्टिंग की तारीख में किसी के पास नहीं है। ठीक है। इसमें इसमें नू देखें, मैं समझता हूँ कि हम लोग थोड़ी सी इस पे डिस्कशन इस वजह से मैं समटाइम्स करता हूँ कि कुछ चीजें ऐसी चल रही हैं कि जिसमें मैं समझता हूँ कि इंटरम कमेटी अपनी रिपोर्ट्स जो है वो देख के फौरी तौर पे मेरे ख्याल से इलेक्शंस होने चाहिए। इलेक्शन होंगे, भले उस साइड के हैं इस साइड के हैं, एक जब तक फेडरेशन नहीं होगी मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान की वेट लिफ्टिंग सीधे रास्ते पे आ सकती है। ये ग्रुपिंग खत्म करनी पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड और पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन का मुश्तरका मेरे ख्याल से मिशन होना चाहिए, क्योंकि ये वो गेम है जिसमें इंटरनेशनली हम लोग मेहनत करें तो मेडल्स आ सकते हैं। नू ये मुझे बताइए कि अगर फर्ज करें
इस वक्त इलेक्शन होते हैं और आप जैसा बंदा जो है वही इख्तियारात ले जाता है, मीन्स कि अगर आपको सदर बना दिया जाए या फिर आपको कोई और ऐसी जिम्मेदारी दी जाए जिसके मुताबिक आप क्या समझते हैं कि आप क्या इकदाम करेंगे फौरी तौर पे जिससे ना सिर्फ हम लोग डोपिंग से बच सकें बल्कि हमारे खिलाड़ियों को ज्यादा से ज्यादा मौके मुयसर आ सकें। शायद भाई आप चाहते हैं कि मैं इसको फॉर एग्जांपल लूं कि मैं इसको अपने ऊपर फर्ज करूं कि मैं बनूं। देखें मैं फॉर एग्जाम्पल ही कह रहा हूं कि आप जैसी शख्सियत जो कि फेयर प्ले पे बिलीव करती है, इंटरनेशनली वेल रिकॉग्नाइज्ड हो, तो मेरे ख्याल से तो इससे सूटेबल पाकिस्तान को प्रेसिडेंट नहीं मिल सकता, या प्रेसिडेंट नहीं तो कम से कम ऑफिशिएटिंग में आप जैसे यंगस्टर्स को आना चाहिए, जैसे इसाम उल हक आया, जैसे मोहसिन गिलानी फुटबॉल में आया, और जैसे वो फखर शाह है जिसने बेसबॉल को इस लेवल पे ले गए। जहां यंग लोग हैं मैंने देखा है कि वो फेडरेशन तेजी से फ्लरिश कर रही है, तो मैं समझता हूं कि ऐसा मुमकिन भी है। तो अब आप बताइए कि अगर आप पे जिम्मेदारी आ जाती है तो फिर आपके क्या इकदाम होंगे? शायद भाई टू बी वेरी ऑनेस्ट मैं इसका भी बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड जवाब दूंगा। मैं पहले तो कोई ओहदा चाहता ही नहीं, और ना ही मैं कोई किसी सीट पे बैठना चाहता हूँ। लेकिन अगर आप फॉर एग्जांपल इसको कह देते हैं, मैं यकीनन अगर मैं मुझे अगर अल्लाह ताला ने मेरे इस लाइफ में ये लिखा हुआ कि मैंने ये काम अंजाम देना है, तो बिल्कुल मैं सबसे पहले जो है वो इन खिलाड़ियों की तरबियत करूंगा। और तरबियत में ये करूंगा कि सबसे पहले फेयर प्ले क्या होता है, डोपिंग क्या चीज़ है, डोपिंग के बारे अवेयरनेस उन्हें करवाऊंगा। और अपने खिलाड़ियों के लिए, अपने जो हमारे जो बच्चे हैं, जो यंग जनरेशन आने वाली है, उनके लिए हमारी जो फेडरेशन है ना, वो शायद भाई सिर्फ बैठ के जो है ना सिर्फ एंट्री करवा दी, भेज दिया खिलाड़ियों को। ये हाल ही ये नहीं होता। आपका काम होता है कि आप कंपनीज के पास जाएं, आप स्पॉन्सर्स लेके दें अपने खिलाड़ियों को, आप अपनी मार्केटिंग अच्छी करें, आप अपनी जो वेन्यूज हैं उनको बेहतर से बेहतर स्पॉन्सर्स लेके उन्हें बनाएं, ताकि खिलाड़ी जो है एक अच्छी जगह, एक अच्छी एनवायरनमेंट में जो है वो स्पोर्ट्स कर सके। तो मैं बेसिकली सबसे पहले तो उन्हें अवेयरनेस दूंगा फेयर प्ले की, जो कि हमारे पाकिस्तान के मेरा ख्याल है कि किसी एथलीट को जो है ना इस वक्त नहीं समझ कि फेयर प्ले क्या है। और उस दूसरी कि भाई फेडरेशन को जो है ना रन करना और उसकी मार्केटिंग करना, उसको ऊपर लेकर आना, उसको स्पॉन्सर्स दिलाना अपने खिलाड़ियों को, ये फेडरेशन का मेरा ख्याल है कि ये काम बनता है। तो फेडरेशन को चाहिए कि ये जो है ना अपने खिलाड़ियों की मार्केटिंग खुद आपको करनी पड़ेगी। आप आपको आपको जो है ना जिस तरह आप डिफरेंट कंट्रीज देख लें, आप जिस तरह इंडिया देख लें, इंडिया अपने जो खिलाड़ियों को जो है वो आप किसी भी कॉमनवेल्थ गेम की वीडियो निकाल के देख लें, उसने कहीं ना कहीं लोगो लगाया होगा किसी कंपनी का, चाहे वो नाइकी हो, चाहे वो एडिडास हो, चाहे वो पूमा हो, कोई भी रीबॉक, कोई भी कंपनी, उनको हर बार जो है ना स्पॉन्सर किया होता है एटलीस्ट कि हमारे जो खिलाड़ी हैं वो सिक्योर हों और अच्छी चीजें पहने और अच्छी जो है ना क्या कहते हैं एनवायरनमेंट में अच्छी, क्योंकि यही जो स्पॉन्सर कंपनीज हैं यही आपको एक अच्छा वेन्यू बना के दे सकती हैं, यही आपको एक अच्छी लोकेशन दे सकते हैं कि आप जो है ना अच्छी जगह पे अच्छे नेशनल्स करवा सकें, अच्छे कॉम्पिटिशन्स करवा सकें। हाँ, अगर आप नेशनल के बजट पे जाएं, अगर आपको जो गवर्नमेंट से मिलता है वो उस बजट पे आप इस तरह का कोई काम नहीं कर सकते। तो ये दो बिल्कुल तीन चीजें हैं जिन पे मैं जो है ना काम करता। बिल्कुल नो, आपने बड़ी खूबसूरत तजावीज़ दी हैं और मैं यही एक्सपेक्ट कर रहा था। देखें, यही चेंज होती है कि आप उन नई चीज़ों को जानते हैं और नई जनरेशन जितनी आगे आएगी, मेरे ख्याल से इतनी जल्दी तब्दीली आएगी। रेलेवेंट लोग होने जी चाहिए। मैंने इसी वजह से आपका नाम सुजेस्ट कर रहा हूँ कि जिम्मेदारों को चाहिए कि अगर नूह दस्तगीर बट अभी खेल रहा है तो इसको अभी ही से एक लीडरशिप के लिए तैयार किया जाए, ताकि आने वाले दिनों में नू जैसे लोग ऐसी फेडरेशन के सरबराह बने। और मैं समझता हूं कि इंटरम कमेटी अपना काम मुकम्मल करे जल्द से जल्द,
اور اگر ان کا کام مکمل ہو چکا تو وہ دباؤ ڈالیں کہ شفاف الیکشن کروائے جائیں تاکہ اس معاملے کو ایگزیکٹلی انٹرنیشنل سٹینڈرڈز پہ پروان چڑھایا جا سکے. نو آپ نے ذکر کیا فیسیلیٹیشنز کا، کوچز کی اور خاص طور پہ کھلاڑیوں کی، کہ انہیں جب تک فیسلٹیز نہیں ہوں گی، مارکیٹنگ نہیں ہوگی، اسپانسرشپ نہیں ہوگی تو یہ ممکن نہیں ہے. آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ کیا کچھ یہاں پہ خاندانی بھی ٹسل چل رہی ہوتی ہے، ویٹ لفٹنگ میں بھی، ریسلنگ میں بھی، اور خاص طور پہ میں نے دیکھا کہ یہ گجرانوالہ، لاہور اور فیصل آباد میں اس طرح کی ٹسل چل رہی ہوتی ہے. یہی وجہ تو نہیں ہے کہیں کہ آپ کے والد صاحب جو ہمارے بہت پیارے بھائی بھی ہیں، دستگیر بھٹ صاحب پہ بھی بین رہا اور شاید آپ کو بھی اسی چکی میں انہوں نے پیسنے کی کوشش کی. اور اس کا نقصان کیا ہے کہ جو ٹاپ کوچز ہیں جو گھروں میں بیٹھ کے آپ جیسے چیمپئنز بناتے ہیں، تو ان کے لیے آپ کی کیا رائے ہے؟ ایک تو والد صاحب کے لیے بتائیں گے، ایک اوور آل ایسے کوچز ہیں جو جنونی کوچز ہوتے ہیں اور وہی چیمپئنز بناتے ہیں. جی شاہد بھائی، پہلے بین کی بات کر لیتے ہیں. بین میں جب میرے والد صاحب پہ بین لگا تھا وہ ایک ڈفرینٹ فیڈریشن تھی. جب میرے پہ بین لگا تو ایک ڈفرینٹ فیڈریشن تھی، لیکن حکومتیں وہی تھیں. گورنمنٹ تب بھی یہی تھی، اب بھی یہی ہے، اور پاکستان اولمپک ایسوسیشن بھی وہی ہے، آج بھی وہی ہے. یہ وہ بڑے ادارے ہیں گورنمنٹ اور پاکستان اولمپک ایسوسیشن، جن کو جو چاہیں تو رات سے پہلے پہلے جو ہے سارٹ آؤٹ کروا کے معاملات ختم کر سکتے ہیں. لیکن وہ اس چیز میں دلنا ہی نہیں چاہتے کہ وہ اس چیز کے بارے میں جاننا ہی نہیں چاہتے. انہیں اور جو ہے پاکستان کی اور بڑی فکریں لگی ہوئی ہیں. لیکن اسپورٹس کے جو اگر دیکھا جائے تو اسپورٹس کے اوپر سب سے بڑا جو ہاتھ ہوتا ہے وہ پاکستان اولمپک ایسوسیشن کا ہوتا ہے ہر کنٹری میں. تو ہاں کیونکہ وہ بنائی اس لیے گئی ہے کہ وہ فیئر پلے کروائے. وہ اگر کسی کھلاڑی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اس چیز کو اوپر لے کر آئے. تو جب وہی اولمپک ایسوسیشن ایک سائڈ پہ کھڑی ہو جائے فیڈریشن کے، یہ تو بنائی گئی تھی ایتھلیٹس کے لیے، اور جو ان میں ایتھلیٹ کمیشن بھی بنایا گیا جس میں آپ کو جو ہے نا آپ کو بتانا پڑتا ہے کہ یار میرے سے یہ زیادتی ہوئی ہے، چاہے وہ لڑکا ہو چاہے وہ لڑکی ہو، چاہے وہ فزیکل ہو چاہے وہ کسی طرح کی وائلنشن ہو، وہ آپ ایتھلیٹ کمیشن کو بتائیں، ایتھلیٹ کمیشن اولمپک کمیٹی کو بتائے، اولمپک کمیٹی جو ہے وہ پھر انٹرنیشنل اولمپک کمیٹی کو بتاتی ہے، ایتھلیٹ کمیشن کو بتاتی ہے. پھر اس پہ جو ہے نا فیڈریشن سے بات چیت ہوتی ہے جو معاملات ہوتے ہیں. میں نے یہاں پہ ہمارے ایتھلیٹ کمیشن کو بتایا. ہمارے ایتھلیٹ کمیشن نے مجھے یہ سجیسٹ کیا کہ بھائی آپ چپ چاپ جو ہے نا جو فیڈریشن کہتی ہے وہ کریں، اور آپ چپ کر کے جو ہے نا ان کی بات مانیں اور پھر ہی صحیح رہے گا. جب ہمارا ایتھلیٹ کمیشن ہی یہ کہہ رہا ہے تو پھر ہم کس طرح یہ کہہ سکتے ہیں کہ یار یہ ہم اولمپک ایسوسیشن سے امید کریں. میں حکومت سے کیا تھا گیا ہوں پچھلے 4 سال سے، اب تو 5 سال ہو گئے کہ یہ معاملات ختم کروائی جائیں. یہ جو اب چارجز بھی ہیں $30,000 حکومت کے لیے کیا چیز ہے؟ یہ اتنے جمنیزیم بن رہے ہیں، اتنے بڑے سیٹ اپس لگ رہے ہیں. کیا ایک $30,000 جو ہے جرمانہ، کیا وہ حکومت اس کا اتار کے ہمیں ایشین گیمز اور ساؤتھ ایشین گیمز میں پارٹیسپیشن کروا نہیں سکتی؟ کروا سکتی ہے، لیکن انہیں اس چیز سے مفاد ہی نہیں ہے کہ یار کھلاڑی رول رہے ہیں. کھلاڑی 2022 کے بعد حکومت کو کہاں پہ پتا نور دستگیر بٹ کہاں پہ ہے؟ کسی کو نہیں پتا کہ نور دستگیر بٹ کدھر ہے، زندہ بھی ہے، جی رہا ہے کہ نہیں. ہاں چلو کوئی سال بعد میڈل لے آتا ہے، ہاں جی پتا، بس اتنا پتا. میڈل لے آتا ہے کہ کسی اور گیم میں چل گیا، اس کے ساتھ زیادتی ہو گئی ہے، بس وہ کسی اور گیم میں چلا گیا ہوگا. تو اسپورٹس کو ایٹ لیسٹ اپنے، جب آپ انڈیا کی ایگزامپل لے لیں، اس میں انڈیا نے نیرج چوپڑا کے اوپر ماشاءاللہ بڑا زبردست کام کیا ہے. ان کی گورنمنٹ باڈیز جو ہیں اس کے بیہائنڈ میں ہیں اور اسے لے کر چل رہی ہیں کہ بھائی اب وہ دوبارہ جو ہے وہ فلائی کر رہا ہے دوبارہ یورپ کے لیے، وہاں پہ جا کے تیاری کرنے کے لیے. ہم یہاں پہ پاکستان میں میڈل لے کے آگے، ہمیں ایک چیک انہوں نے پکڑانا تھا، اس کے بعد جو ہے نا وہ غائب، اور پھر آپ کو جو ہے نا وہ اگلے 4 سال تک نظر نہیں آئیں گے جب تک آپ دوبارہ میڈل لے کے نہیں آئیں گے. دیکھیں یہ تو اوور آل دیکھا جائے تو نظام میں دلچسپی ہی نہیں ہے
کہ اسپورٹس کی اہمیت کیا ہے. حالانکہ دیکھا جائے جی تو ایک چھوٹی سی بچی جس نے پاکستان کی لاج رکھ لی, میں فاطمہ زہرا کی بات کروں گی, ایک چھوٹے سے شہر سے, چھوٹے سے قصبے سے نکلنے والی فاطمہ نے وہ کام کر دکھایا, اور اب سیلفیاں بنانے والے اور فوٹو کھنچوانے والے, ہار پہننے والے اس سے آگے کھڑے ہوتے ہیں. تو آپ کی بات کو جی میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت فکر انگیز ہے کہ کھلاڑی کی اہمیت ہو. نو ابھی آپ نے ذکر کیا ایتھلیٹ کمیشن کا, اس کے تو آپ بھی ممبر رہے جو پاکستان میں ہے, اور کیا آپ جانتے ہیں اس چیز کو کہ اگر پاکستان ایتھلیٹ کمیشن آپ کی ریکمنڈیشن نہیں کرتا تو انٹرنیشنل ایتھلیٹ کمیشن جو ہے, جو آئی او سی کے زیر سایہ, آپ اپنے فیئر پلے کو ثابت کر کے آپ ذاتی طور پہ وائٹ فلیگ پہ پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں. ایسے کئی کھلاڑیوں نے, سوئمنگ, ایون ویٹ لفٹنگ اور رشین کھلاڑیوں نے ایسا کیا ہے. اس وقت بھی جو ہے سب سے بڑا جو موٹو, جو نو منتخب ہماری پریزیڈنٹ ہے آئی او سی کی, کرسٹی کا یہ اعلان ہے کہ سب سے زیادہ اہمیت کھلاڑی, آفیشلز اور کوچز کو دی جائے. تو اس کے مطابق فیئر پلے آن دا ٹاپ ہے, اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ اب سیف گارڈنگ کی ایک نئی اصطلاح متعارف ہوئی ہے جس کے مطابق کھلاڑیوں کے تحفظ کی بات کی جا رہی. تو میرے خیال سے آپ کو وہ والے چینلز بھی استعمال کرنے چاہیے, اور آپ کو اپنا دباؤ بڑھانا پڑے گا پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن پہ خاص طور پہ, اور پاکستان اسپورٹس بورڈ پہ, کیونکہ وقت کم ہے اور آپ جیسے ایتھلیٹ کی پارٹیسپیشن پاکستان کی عزت کو بہت زیادہ بلند کر سکتی ہے. آخر میں تھوڑا سا یہ بتاتے جاؤ یار کہ یہ جو ڈوپنگ ہے کرنے والے یا اس کو پروموٹ کرنے والوں کے لیے خاص طور پہ ایک میسج دیں, کیونکہ بہت نقصان ہو چکا, اور ایک میسج ان ذمہ داروں کو دیں جو اس پہ پالیسی سازی کے ذمہ دار ہیں کہ وہ کیا پالیسی بنائیں کہ یہ ڈوپنگ والا سسٹم ہمارا جو ہے نا کم سے کم یا ختم ہو سکے. دیکھیں شاید بھائی, آپ اب ہر کلب میں جا کے تو نہیں ڈوپنگ ہر وقت کر سکتے, لیکن آپ کے پاس ایک پلیٹ فارم ہے جس طرح نیشنل گیمز ہیں, نیشنل چیمپئن شپس ہیں ہر فیڈریشن کی, آپ لوگ اس کے اوپر ایٹ لیسٹ جو فرسٹ سیکنڈ تھرڈ آ رہے ہیں, جو میڈلسٹ ہیں, آپ ان کا ڈوپ لے لیں, چاہے وہ ریسلنگ ہو, چاہے وہ ویٹ لفٹنگ ہو, چاہے وہ ایتھلیٹکس ہو, آپ ان کا ڈوپ لیں. فرسٹ سیکنڈ جو تھرڈ ہے ان کا ڈوپ لیا جائے, اور اس پہ جو ہے وہ ان کا چیک کیا جائے. اگر وہ فیئر پلے کر رہے ہیں تو انہیں ضرور نیشنل لیول انٹرنیشنل لیول پہ بھیجا جائے. اگر وہ وہیں پہ پکڑے جائیں گے تو وہ زیادہ بہتر ہو جائے گا. اگر وہ فیئر پلے نہیں کر رہے, اگر وہ ڈوپ کر رہے ہیں, اگر وہ کوئی اس طرح کا ڈرگ لے رہے ہیں, تو وہ اگر وہ نیشنل لیول پہ پکڑے جائیں گے تو زیادہ بہتر ہے ہمارے لیے. کیونکہ اگر وہ انٹرنیشنل لیول پہ پکڑے جائیں گے پھر وہ اسی طرح کی پابندیاں لگ جائیں گی ہمارے پہ. نیشنل لیول پہ اگر پکڑے جائیں گے تو وہ فیڈریشن جو ہے اس کے اوپر اسے بین کر سکتی لڑکے کو, اس کو جرمانہ ڈال سکتی ہے. تو اس طرح ان کو معاملات کرنے چاہیے کہ ڈوپنگ جو ہے وہ آپ گھر گھر میں جا کے نہیں کر سکتے. جس طرح آئی ٹی کاری ہے وہ ایک بہت بڑا ادارہ ہے اور وہ اس چیز کو لے کے چل رہے ہیں, لیکن آپ ایٹ لیسٹ نیشنل لیول پہ آپ کو ڈوپ لینا جو ہے وہ ضروری ہے, تاکہ تمام جو کھلاڑیاں وہ الرٹ رہے ہیں اس چیز سے کہ ہم نے ایسی کوئی جو ہے وائلنشن نہیں کرنی, ہم نے کوئی ایسا ڈرگ نہیں لینا. کیونکہ مجھے پتا ہے ہمارے پاکستانی جو بچے ہیں, جو لوگ ہیں, وہ محنت سے جو ہے وہ بھاگتے ہیں. میں نے زندگی کے 17 سال لگائے ہیں شاید بھی, تب مجھے جا کے یہ نو بٹ کا تھوڑا سا نام سننے کو ملا ہے. یہ اب جا کے ملا 17 سال کی محنت کے بعد. تو بچے چاہتے ہیں ہم 3-4 سال کی محنت میں جو ہے نیشنل چیمپئن بھی ہو جائے اور انٹرنیشنل میڈل بھی لے آئیں. بالکل بالکل نو, آپ نے بڑی خوبصورت بات کی. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ڈوپنگ ہمارا بہت بڑا مسئلہ بن چکا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ذمہ دار تمام لوگ, چاہے وہ پاکستان اسپورٹس بورڈ میں بیٹھے ہوئے, چاہے پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن میں, یا ان دونوں فیڈریشن اور انٹرم کمیٹی میں بیٹھے,
इनको टॉप प्रायोरिटी पे खास तौर पे एलीट एथलीट्स का ख्याल रखना हो, डोपिंग के लिहाज से, इनको बाहर भेजने के लिहाज से, और मेरे ख्याल से इस पे सबका इत्तेफाक होना चाहिए कि ऑन द टॉप प्रायोरिटी एशियन गेम्स में नूर दस्तगीर भट्ट जैसे टॉप खिलाड़ी को पार्टिसिपेशन के लिए लाजमी भेजा। मुझे यकीन है कि इसका रिजल्ट डिफरेंट होगा और मुझे एतमाद है नू पे, क्योंकि मैं ज़ाती तौर पे नू के साथ मैं इन्वॉल्व रहा हूँ और मैंने महसूस किया है कि नू के अंदर वो जुनून है जो उसके डीएनए में मौजूद है। उसके वालिद साहब उसके सर पे खड़े होके जिस कंसंट्रेशन से और जिस तरतीब से वो ट्रेनिंग करवाते हैं, वो दुनिया का कोई टॉप कोच भी नू को नहीं करवा सकता। उम्मीद है कि आप इस पे तवज्जो देंगे। नू, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम यार। दुआ है बहुत शुक्रिया शाहिद कि भाई, आपका आपके लिए। बहुत शुक्रिया। थैंक यू, अल्लाह हाफिज। हाफिज।